बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की फौजी लीडरशिप तब्दील हो चुकी है, नई इस्टेब्लिशमेंट आ चुकी है। अब ये नई इस्टेब्लिशमेंट किस तरह पॉलिसी लेकर चलती है, इस हवाले से अंदाजा तो लगाया जा सकता है। दावे या फिर जो वादे हैं उन्हें एनालाइज तो किया जा सकता है, लेकिन असल कहानी तो आने वाला वक्त बताएगा। और पाकिस्तान की तारीख को अगर देखा जाए, पाकिस्तान की अगर हिस्ट्री को देखा जाए, तो ये चीज बड़ी वाज़ेह हो जाती है कि किसी के बारे में लगाया गया कोई अंदाजा, स्पेशली इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, वो बहुत से लोगों का दुरुस्त नहीं होता। अगर होता तो सबसे ज्यादा आर्मी चीफ नवाज शरीफ ने लगाए हैं। अब यहाँ पर एक जानिब तो जब कोई आर्मी चीफ की तैनाती होती है उस वक्त भी पॉलिटिकल एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती हैं, और एक्सटेंशन का कानून आप देख लें, पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक्सटेंशन दी जाती रही है। और इस एक्सटेंशन के हवाले से मैं आपको एक चीज बता सकता हूं, एक्सटेंशन किसी दौर में शायद बहुत से लोगों को अच्छी लगती हो, हमें भी अच्छी लगती हो, लेकिन रियलिटी ये है, अगर फौज की बात की जाए बतौर महकमा, तो इस महकमे के अंदर एक्सटेंशन को पसंद नहीं किया जाता। इससे होता यह है कि उस वक्त के जो आर्मी चीफ के कैंडिडेट्स की दौड़ में जनरल्स होते हैं, जो बड़े मेरिट के बाद जनरल्स बनते हैं, एक तो उनकी हक तलफी इसे तस्वुर किया जाता है बहुत से सर्कल्स में, और इसके साथ ही साथ ये एक तरह का वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होता है अपनी लीडरशिप पर, कि उनमें कोई ऐसा जनरल नहीं है जो इस तरह चीजों को लेकर आगे चल सके। अब आपको पता है कि आर्मी चीफ की तैनाती को हमेशा इसी तरह सियासी रंग दिया जाता है। हमेशा तैनाती करके बहुत से स्टेक होल्डर्स बहुत सी एक्सपेक्टेशंस लगा लेते हैं। आप कल का इसहाक डार का इंटरव्यू ही सुन लें, आपको पता चलेगा कि वो क्या कह रहे थे। वो कहते हैं कि हमने जनरल आसिम मुनीर को हर सूरत आर्मी चीफ बनाना था, अगर सदर समरी रोक लेते, कोई मसला बना लेते, हमारे पास प्लान ए भी था, हमारे पास प्लान बी भी था, हम उन्हें रिटेन भी कर सकते थे, हम उन्हें वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना के 4 स्टार करके हम उन्हें आर्मी चीफ बना सकते थे। तो ये एक एहसान जितलाने वाला सिलसिला नून लीग का वतीरा है। आपने क्या एहसान किया है? आपने तो कोई एहसान नहीं किया। वो एक क्रेडिबल सीनियर मोस्ट ऑफिसर हैं, और आपने उनकी जो है वो तैनाती की, लेकिन आप उनसे कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते कि वो आपको पॉलिटिकली कोई फायदा देंगे, और ना ही खान साहब कोई एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं। खान साहब का अभी तक मुतालबा यही है, और यही रहना चाहिए, और यही रहेगा। खान साहब को जितना हमने गुज़श्ता सालों में समझा है कि आप अपना किरदार अदा करें, अगर आपने न्यूट्रल होना है तो फिर सही मानों में न्यूट्रल हो जाएं, लेकिन कौमी सलामती पर अगर कॉम्प्रोमाइज है तो फिर मुदाखलत जरूरी है। अब एक्सटेंशन के मामले में जनरल कमर जावेद बाजवा को इमरान खान ने अपनी एग्जेक्टिव अथॉरिटी इस्तेमाल करते हुए उन्हें एक्सटेंशन दी। इससे पहले भी बहुत से प्राइम मिनिस्टर्स इसे एक्सरसाइज करते रहे, एक्सटेंशन देते रहे। इमरान खान ने अपनी इस एग्जेक्टिव अथॉरिटी को एक्सरसाइज करके जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी। मामला अदालत में गया, सुप्रीम कोर्ट ने कानून साजी का कहा, और पार्लियामेंट ने 2019 में आर्मी एक्ट में तरमीम की और कमर जावेद बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन फिर उस कानून के तहत दी जो पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कहने पर बनाया था। सुप्रीम कोर्ट के कहने पर कोई कानून साजी होनी चाहिए, ये एक अलग बहस है। पार्लियामान का अपना तशख़्ख़ुस है, मजलिस शुरा का अपना एक मेयार है, अदलिया अपनी जगह पर पाकिस्तान का एक सुतून है, ये एक अलग बहस है। इस डिबेट में मैं अभी नहीं जाऊंगा, क्योंकि फिर ये बहुत लंबी डिबेट हो जाएगी, और इसमें फिर 2 साइड्स की ओपिनियंस आ जाती हैं। अब आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का जो मौजूदा कानून है उसके मुताबिक जनरल बाजवा ने एक्सटेंशन नहीं ली। ये बड़ा बारीक नुक्ता है, इसे समझ लें। कानून के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा 2016 में अपॉइंट हुए, 2019 तक 3 साल के लिए जैसे एक नॉर्मल शख्स अपॉइंट होता है, आर्मी चीफ बनता है। 2019 में इमरान खान ने उन्हें एक्सटेंशन नहीं दी। कानूनी टर्म्स के मुताबिक इमरान खान ने उन्हें 3 साल के लिए रीअपॉइंट किया, यानी एक दफा वो अपॉइंट हुए, फिर वो रीअपॉइंट हुए, और कानून के मुताबिक वो एक सर्टन एज पहुंचने तक, यानी रीअपॉइंटमेंट के बाद भी मजीद एक्सटेंशन ले सकते हैं, और अब ये एक्सटेंशन कहलाएगी, यानी इसे फिर आप एक्सटेंशन कह सकते हैं।
اب یہ ساری چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اس وقت یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا. اس وقت نون لیگ اس کے خلاف بھی تھی، لیکن نون لیگ نے قانون سازی میں حصہ لیا اور پھر جنرل باجوہ کے حق میں بھی ووٹ ڈالا. اب سینیٹر مشتاق صاحب ہیں، جماعت اسلامی سے ان کا تعلق ہے. سینٹ آف پاکستان میں انہوں نے بل پیش کر دیا ہے اور اب امتحان شروع ہوا جاتا ہے، نہ صرف نون لیگ کا، نہ صرف پیپلز پارٹی کا، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ یہ امتحان ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا بھی، کیونکہ سینٹ میں پی ٹی آئی بھی ہے اور ایک بہت بڑی آواز ہے اور سیٹیں بھی ان کی بہت زیادہ ہیں. اب بل کیا ہے؟ بل یہ ہے کہ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا یا ری اپوائنٹمنٹ کا جو 2019 کا قانون ہے، اسے پارلیمنٹ ایک طرح سے یا تو ختم کرے یا پھر جو بھی ٹیکنیکل ٹرمز ہوتی ہیں اسے واپس لے لے، کیونکہ اب ظاہری بات ہے ہم نے دیکھ لیا اس کا نتیجہ. اب اگر نظریاتی طور پر دیکھیں تو اس میں سب ایک پیج پر ہیں. عمران خان اپنی دی گئی ایکسٹینشن کو غلط کہہ چکے ہیں. ویسے وہ صرف خان صاحب کی دی ہوئی ایکسٹینشن نہیں تھی، اس میں ساری پارٹیاں شامل تھیں. تو خان صاحب اپنی دی ہوئی ایکسٹینشن کو اپنی سب سے بڑی غلطی قرار دیتے ہیں. نون لیگ ایکسٹینشن کے خلاف ہے. نواز شریف کہتے ہیں کہ آج تک میں نے کوئی ایکسٹینشن نہیں دی، میں نے پاکستان کی ہسٹری کے سب سے زیادہ آرمی چیف تعینات کیے. اب اس وقت ادارہ کہاں پر کھڑا ہے، یہ بہت اہم ہے. آرمی چیف نے یہ موقف واضح کیا تھا کہ اس طرح کی کوئی قانون سازی کرنی چاہیے یا نہیں. میں یہ خبر بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. ایک سیکیورٹی ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب میں جنرل عاصم منیر نے اس طرح کی بات کی تھی کہ اگر گورنمنٹ کوئی لیجسلیشن کرنا چاہتی ہے تو یہ کام ان کا ہے، وہ کر سکتے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا اس پر. لیکن فوج ایسی قانون سازی کے اندر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک اہم سٹیک ہولڈر ہوتی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ہو رہا ہے، اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ جنرل عاصم منیر سب سے سینئر کے طور پر آرمی چیف لگے ہیں، تو کیا ایسے ہی آگے ہوگا؟ مثلا سپریم کورٹ کے ججز کا کیا حساب ہے؟ سپریم کورٹ کے ججز آٹو لگتے ہیں. کوئی یہ نہیں ہوتا کہ وزیر اعظم یہ کہے کہ ان 4 بندوں میں سے اس کو میں نے نہیں بنانا، جو آ رہا ہے وہی بنے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر معاملات اس طرح سے جاتے ہیں قانون کے خاتمے کی طرف، تو پھر آگے چل کر شاید اس چیز پر کنسنسس بلڈ اپ کر لیا جائے کہ آرمی چیف کی تعیناتی بھی یا تو سینیورٹی یا پھر کوئی ایک سسٹم بنا سکتے ہیں. صرف سینیورٹی نہیں ہے، اگر آپ نے اور بھی کچھ فیکٹرز دیکھنے ہیں تو دیکھیں. تو ایک واضح طریقہ کار ہو سکتا ہے، واضح ایس او پیز ہو سکتے ہیں جس پر میرٹ بن جائے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ میرٹ پر تعیناتی کریں گے تو اس میرٹ کی ڈیفینیشن واضح ہونی چاہیے. تو یہ بہت سے آپشنز ہیں اور یہ ساری کی ساری چیزیں بہت اہم بھی ہیں، لیکن یہ گرم توا ہے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس گرم توے پر ہاتھ پہلے کون رکھتا ہے، پھر ہاتھ جلے گا یا نہیں جلے گا. یہ ساری چیزیں بات کی ہیں، لیکن جماعت اسلامی نے ایک بنیاد رکھ دی ہے. سینیٹر مشتاق احمد نے اس حوالے سے ایک بہت بڑی قانون سازی کی طرف قدم اٹھایا ہے اور ایک بہت بڑا بل جو ہے وہ بہت بڑا بل جو ہے وہ انہوں نے پیش کر دیا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.